बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सबसे बड़ी एयरलाइन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA, जिसका गुज़श्ता हुकूमतों ने बेड़ा गर्क कर दिया था। आज एक बार फिर हमारी PIA अपने पाँव पर खड़ी होती हुई नज़र आ रही है। कभी इसका लोगो था, स्लोगन था, बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस, लेकिन उसके बाद इसको कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया गया, बस्तियों तक पहुँचा दिया गया। लेकिन आज फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन अपने अरूज की तरफ गामजन है। इसको अरूज की तरफ कौन ले जा रहे हैं? इसके चेयरमैन अरशद मलिक इसको ले जा रहे हैं। एयर मार्शल अरशद मलिक, उनकी तैनाती को बड़ा मुतनाज़ा बनाया गया था, लेकिन बिल आखिर उनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फिर PIA का चेयरमैन लगा दिया गया। उसके बाद PIA में तरक्की होना शुरू हो गई और PIA अपनी उन मंजिलों की तरफ जा रहा है जो उसकी एक्चुअल मंजिल है, जो उसकी एक्चुअल डेस्टिनेशन है। आज हमारे साथ इस मामले में बात करेंगे साजिद खान साहब। आपने PIA का जिक्र किया, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस कॉरपोरेशन। ये पाकिस्तान का एक अहम अदारा था। मादी की जो सियासी हुकूमतें थीं उन्होंने इस अदारे के ऊपर बड़ा उद्यम मचाया हुआ था और ख़ास तौर पे इस अदारे में उन लोगों को भर्ती किया गया जो किसी भी तरीके से मेयार पूरा नहीं उतरते थे, और इसका नतीजा यही हुआ कि PIA मखसूस खसारे में जाना चला गया और PIA के जो हिस्से थे उनकी भी कीमत लग गई। लेकिन फिर जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो उन्होंने सोचा कि क्या किया जाए, तो एयरफोर्स के एयर मार्शल अरशद मलिक जो थे उनसे बातचीत की गई, क्योंकि फ़ौज में एयरफोर्स के अंदर उनका एक अच्छी हैसियत में उनकी पहचान थी प्लानिंग के हवाले से। और फिर उनसे पूछा गया कि आप बनना पसंद करेंगे, तो एयर मार्शल साहब ने इस बात पर तैयार हो गए, लेकिन उनकी एक शर्त ये थी कि मेरे काम में मदाखलत ना हो। बदकिस्मती ये हुई कि जैसे ही उनका अनाउंसमेंट हुई उनको बनाया गया, फ्री कैन की तरफ से, मेरा ख्याल है उसमें सियासी लोग ज़्यादा नुमाया थे, उन्होंने एयर मार्शल साहब की तकरीर के बारे में कोर्ट में चले गए और बहुत अर्सा तक कोर्ट में केस चलता रहा और कोर्ट ने यहाँ तक कहा एयर मार्शल साहब को कि आप दफ्तर ना जाएँ। बहरहाल एयर मार्शल साहब ने उनकी बात सुनी और अदालत की बात को माना और बहरहाल अदालत मजबूर हो गई इस बात पे कि एयर मार्शल साहब PIA को चला सकते हैं। और एयर मार्शल साहब ने, एयर मार्शल अरशद मलिक ने बड़ी मेहनत और मशक्क़त से PIA का प्लान बनाया और हुकूमत से पास करवाया। अब सूरत हाल ये है कि नए जहाज़ भी लिए जा रहे हैं, कुछ रूट की बात भी हो रही है और बेहतरीन प्लानिंग की जा रही है। और इन दिनों जब कोरोना की वजह से फ़्लाइटें बड़ी ख़राब हो गई थी, ना जा रही थी, PIA वाहिद एयरलाइन थी जो लाहौर से कनाडा के लिए मुसलसल ऑपरेट करती रही और डोमेस्टिक फ़्लाइटों का भी उन्होंने नेटवर्क शुरू किया। और ये भी उन्होंने किया जो सबसे अहम था कि मुलाजमीन के बहबूद का बड़ा ख्याल रखा और पेंशनर्स का बड़ा ख्याल रखा। और इस वक्त अब PIA जो है वो बहुत अच्छे तरीके से जा रही है और उनकी जो टीम है और लाहौर में उनके एक डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं डॉक्टर मुकद्दम, मेरी उनसे बात हुई तो मैंने महसूस ये किया कि एयर मार्शल साहब अपने तमाम स्टाफ से ना सिर्फ रब्ता रखते हैं बल्कि उनको शाबाशी देते हैं कि और बेहतर तरीके से काम करो। और उम्मीद है कि एयर मार्शल साहब जो हैं PIA को एक दफ़ा फिर पाम अरूज में पहुँचाएंगे और पुराने रूटों को बहाल करेंगे। खान साहब, आप हमें ये भी बताइए कि माफियाज किस तरह PIA को नाकाम बनाना चाहते थे और उन माफियाज को एयर मार्शल साहब ने किस तरह नाकाम बनाया। और उनके एक साथी मुजाहिद वो भी थे, वो एक चीज बन गए, पाक फजाइया के सरबराह बन गए, लेकिन ये वहाँ पे PIA में चले गए। तो इनके बारे में आप थोड़ा सा हमें बता दीजिए। और एक जहाज़ PIA का वो कहीं गायब हो गया था, अजीब बात है। अच्छा, मोटरसाइकिल गायब हो जाती है, पाकिस्तान से भी जहाज़ गायब हो गया था। इसके हवाले से ये जो आज के हमारे PIA के चेयरमैन हैं, इन्होंने अब तक कुछ उस हवाले से भी कोई इंक्वायरी वगैरह करवाई है या उस हवाले से कोई मामला सामने है? ये 2-3 चीज़ें जो जहाज़ गायब होने की जो आपने बात की है, बिल्कुल जहाज़ क्या वो एक जहाज़ जो था उसे लिया गया था लीज़ के ऊपर। जब लीज़ ख़त्म हो गई तो जहाज़ यहाँ पे खड़ा था, तो हमारे एक जनरल साहब थे, उनके भाई PIA में थे, तो उन्होंने उस जहाज़ को जर्मनी भिजवा दिया कि एक फिल्म की शूटिंग हुई। उसके बाद वो कंपनी ने वहाँ पे दावा किया और जहाज़ पे कब्जा कर लिया। एयर मार्शल साहब ने इस सिलसिले में खासी काम किया है, लेकिन क्योंकि वो तमाम तक मामला सियासी थे तो मेरा ख्याल है कि उस मामले को दबा दिया गया है इस वक्त। लेकिन एयर मार्शल साहब का जो सबसे बड़ा कमाल ये है, एक तो नए जहाज़ों के सिलसिले में उन्होंने बातचीत की
ہے اور نئے جہازوں کے سلسلے میں بات چیت کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کوشش کی کہ جہاز لیز پہ لیے جائیں اور پچھلا جو حج آپریشن تھا اس کو بھی بڑے کامیابی سے کیا ہے مشکل حالات کے باوجود۔ اب ایئر مارشل کو اس وقت ان کا جو پلان ہے کہ ہماری امریکہ کی فلائٹیں بند ہو گئی تھی تو مسلسل بات چیت ہو رہی ہے کہ امریکہ کا روٹ دوبارہ شروع کیا جائے اور برٹش ایئرویز نے بھی اپنے پیر جمانے شروع کیے تھے، ان کی فلائٹیں بھی شروع ہوئی، ان کے ساتھ بھی بڑا اچھے طریقے سے مقابلہ ہے کہ کیا ہو۔ اور اس وقت سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ لندن میں رہنے والے تارکین وطن پی آئی کو ترجیح دیتے ہیں جبکہ پی آئی کا ٹکٹ ذرا مہنگا ہے، لیکن جیسے آپ جہاز میں بیٹھتے ہیں اس کے بعد اپنے وطن میں اتر جاتے ہیں، راستے میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں پہ آپ کو جہاز چینج کرنا پڑے۔ لیکن یہ اس وجہ سے تو لوگ کرتے ہوں گے کہ ڈائریکٹ فلائٹ ہے، کیا بالکل، لیکن سیفٹی اب بھی ماٹھی ہے ہماری کے لیے۔ دیکھیں بات یہ سیفٹی ماٹھی ہے لیکن میرا خیال اس پہ اب ایئر مارشل ٹیم جو ہے وہ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اچھا باقی یہ بھی ہے کہ جس طریقے سے مافیاز ہر جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ میں بھی وہ مافیا تھا جو ان کو ناکام بنانا چاہتا تھا، عدالت چلا گیا۔ میں نے تو یہ بھی سنا بلکہ آپ سے سنا ہے کہ یہ 8 لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ جی ہاں، وہ 8 ہنر مندوں کو ساتھ لائے تھے۔ ایمانداری کی بات یہ کہ انہوں نے بڑی مدد کی اور بالآخر ان میں سے کچھ لوگوں کو واپس بھجوا دیا۔ جو مافیا کا ذکر کیا تو اس میں دیکھیں پالپا جو ہے پی آئی اے کے جو پائلٹس ہیں ان کی تنظیم ہے، اس نے بڑا ٹف ٹائم کیا۔ ایک طرف تو یہ الزام لگایا گیا کہ پی آئی اے کے پائلٹ جو ہے ان کے پاس لائسنس 2 نمبر ہے اور ایسا بھی تھا، لیکن ایئر مارشل صاحب نے مدد کی پائلٹوں کی اور جو صحیح پائلٹ تھے ان کو عزت بھی دی اور ان سے کام بھی کیا۔ اچھا پھر دوسری جو چیز تھی کہ جو یونین تھی وہ سیاسی دباؤ کے تحت ایئر مارشل کو ناکام بنانا چاہتی تھی، آفیسر ایسوسیشن پی آئی اے کو ناکام بنانا چاہتی تھی اور ایئر مارشل صاحب نے بڑی ہمت سے اور ان کا پیشہ وارانہ رویہ بڑا بہترین تھا، انہوں نے تمام تر لوگوں کا مقابلہ کیا اور اس وقت بھی یہ صورتحال ہے کہ اب پی آئی اے میں کام کرنے والے لوگ مطمئن ہیں اپنے ورکنگ آور سے اور ان کو پتہ ہے کہ ان کی آواز سنی جائے گی اور جو آدمی اچھا کام کرے گا اس کو شاباشی دی جائے گی۔ اچھا یہ جو ارشد ملک صاحب ہیں، میرا خیال ہے کہ انہوں نے اور ان کی ٹیم نے قسم کھائی ہے کہ ہم نے پی ائی اے کو بام عروج تک پہنچایا۔ بالکل بالکل، اور اسی طریقے سے جو ہماری عدالتیں ہیں انہوں نے بھی قسم کھائی ہے کہ ہم نے ہر کسی کے معاملے میں مداخلت ٹانگ اڑانی ہے اور اوپر جاتے ہوئے اشخاص کی یا عدالت کی ٹانگ کھینچ۔ بالکل بالکل۔ اچھا عدالتوں کی طرف سے کہا گیا ہاں بھائی آپ یونیفارم میں وہاں پہ کیوں جا رہے ہیں، ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یونیفارم میں کیوں جا رہے ہیں۔ ایک ایئر مارشل کے ساتھ یا ایک کمانڈر مجھے ابھی یاد نہیں ہے، ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ وہ یونیفارم کے بغیر وہاں پہ گئے تو ان کو انہوں نے لاک کر دیا تھا، بند کر دیا تھا۔ تو یہی وجہ تھی کہ ان کا یہ اصرار تھا کہ اگر میں وہاں پہ بیٹھوں گا تو یونیفارم سمیت بیٹھوں گا، نہیں تو پھر بالکل۔ اور انہوں نے اجازت ان کو دے دی گئی کہ آپ یونیفارم میں بیٹھے وہاں پہ۔ اس کے بعد وہ ریٹائر ہو گئے، لیکن ایک سلسلے سے دوسرے سلسلے میں میرا خیال ہے کہ بہتر طریقے سے چل رہا ہے۔ اچھا آپ نے بات کی ہے کہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ امریکہ تک ان کی فلائٹیں دوبارہ شروع ہو جائیں۔ اچھا تو شاہد خاقان عباسی کی ان کی ایئر لائن بھی ہے، تو آج کل مجھے جو انفارمیشن ملی ہے کہ وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ تک ان کو بھی، اور امریکہ کی بھی یہ کوشش ہے کہ جو کچھ پی ائی اے یا حکومتی ادارہ جو ہے وہاں تک جو سروسز نہیں دے سکتا، ایک پرائیویٹ ادارہ خصوصی طور پہ جب آپ افغانستان سے انخلا کی بات کر رہے ہیں تو پرائیویٹ ایک ادارہ زیادہ سروسز فراہم کر سکتا ہے، اس حوالے سے۔ ہاں ایئر مارشل صاحب کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تو پوری کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ کے لیے دوبارہ فلائٹیں پی ائی اے کو مل جائیں۔ جو شاہد خاقان عباسی صاحب کی بات کی، بالکل ان کی جو ایئر لائن ہے ایئر بلو، وہ اس کا مرکزی جو اس کے حصے ہیں وہ امریکہ میں ہی کچھ لوگوں کے پاس ہے، یہاں پہ وہ چلا رہے ہیں اور انہوں نے بہت ساری مراحت حاصل کی معزز وزیر اعظم کے سول ایویشن اتھارٹی سے اپنے ایئر لائن کے سلسلے میں، اور ان کی کوشش بھی یہ ہے اور اس وقت بھی ان کی کوشش یہ ہے کہ امریکہ کے لیے ان کو اجازت مل جائے۔ اور جیسا کہ آوان صاحب آپ نے کہا کہ جو امریکہ افغانستان سے نکل رہا ہے تو وہ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہمارے فوجی جو یہاں پہ آئے تو ہم اپنے جہازوں کو جائے چارٹر جہازوں کے ذریعے انہیں واپس بھجوائیں، لیکن یہ باتیں ابھی پائپ لائن کے اندر ہیں کیونکہ حکومت پاکستان کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کون سی ایئر لائن امریکن لوگوں کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے، اور ان کے لیے سب سے بہترین ایئر لائن پی آئی اے ہے جو حفاظت کے لحاظ سے بھی اور ترقی کے لحاظ سے بھی۔ لیکن ان کی جو امریکیوں کی سیکیورٹی ہے یا ان کے جو معاملات
जिनको वो चाहते हैं कि वो ओपन ना हो सके, वो भी उनको कुछ तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, वो कैसे दूर? वो बिल्कुल उनके तहफ़्फ़ुज़ात ये होंगे कि उस जहाज़ पे कितने लोग जा रहे हैं, उस पे कितने सिक्योरिटी गार्ड होने चाहिए, एयर सिक्योरिटी गार्ड। उस मामले में PIA मेरा ख्याल बेहतर तरीके से उनको यकीन दहानी करवा सकती है। नहीं, ये PIA तो करवा सकती है, लेकिन शाहिद का काम बस एयर ब्लूम की तरफ उनकी क्यों नजर है? एयर ब्लू की तरफ उसकी वजह ये है कि शायद इनका तो चलो ये है ना कि इनकी एयरलाइन है, इनको कोई कारोबार मिल जाए, बिजनेस मिल जाए, इनका तो ये होना चाहिए, किसी का भी है। लेकिन अमेरिकियों को क्या दिलचस्पी है? अमेरिकियों को बुनियादी दिलचस्पी ये है कि जब शायद खाकान अब्बासी साहब की जो एयरलाइन है वो जहाज उनका होगा, बाकी तमाम पर कंट्रोल अमेरिकन। हाँ, असल बात ये है ना, और रूट उनके पास हर चीज़ उनकी जो है, जिसको वो सीक्रेट रखना चाहता है, हुकूमत से पाकिस्तान को कुछ नहीं बताएंगे कौन कहाँ किस तरह जाना है, जो गैर तो उसके लिए देखें शाहिद खाकान अब्बासी साहब को उसमें इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होना है, लेकिन यहाँ पे वो हुकूमत के खिलाफ है या अपोजिशन में है, मुस्लिम लीग नून का बयानियों को लेकर आगे जा रहे हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इसी तरीके से वो अकड़े भी रहेंगे और हुकूमत से इजाज़त भी ले लेंगे? हुकूमत से इजाज़त तो उनको मिल जाएगी, लेकिन वो मशरूत इजाज़त होगी, वो मुकाबले की इजाज़त होगी, मुसाफत की इजाज़त होगी कि वो कहेंगे जनाब एक एयरलाइन दो एयरलाइनें क्योंकि अमेरिका के लिए जा रही हैं तो हम दोनों में से किसी का इंतखाब कर सकते हैं। इस तरीके से खान साहब हमारा PIA के ऊपर अच्छी खासी हमने थोड़े से टाइम में बहस कर दी है। अल्लाह करे कि PIA जिस तरीके से ये इंतहाई पस्तियों में चला गया था और ये बुलंदियों की तरफ जा रहा है, हमारी कौमी एयरलाइन है, हमारी ख्वाहिश और दुआ ये है, और ऐसे लोग भी उसमें आ गए हैं जो कुछ करके दिखाना चाहते हैं। बिल्कुल अल्लाह ताला करे कि हम फिर एक दफ़ा फिर PIA अब अरूज की तरफ नजर आते अरूज पर पहुंच जाए। हमारे साथ मेरा ख्याल है कि हम कोशिश करेंगे कि मार्शल साहब को बुलाएं और उनसे पूछें कि वो PIA को कैसे आगे चलाना चाहते हैं। खान साहब हमारी ये ख्वाहिश नहीं होगी कि एयर मार्शल साहब हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ ले आएँ, अभी उनके ऊपर है कि वो ऐसे छोटे से चैनल पर आते भी हैं या नहीं आते। बहरहाल हम उनको बुलाने की, उनके साथ रब्ते की कोशिश ज़रूर करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया, इजाज़त दीजिए।